अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। बानी पीटीआई के कैद होने के बाद अली अमीन गंडापुर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नुमाया चेहरा रहे हैं। 3 बार लाओ लश्कर लेकर उन्होंने इस्लामाबाद पर चढ़ाई भी की। जब चाहते थे अडयाला जेल के दरवाजे भी खुलवा लेते थे। दिन रात औकातकार जो थे उसे हटकर भी मुलाकातें हो जाती थी। हुकूमत को इतना टफ टाइम देते थे कि हुकूमत मजबूर हो जाती थी कि अडयाला जेल के दरवाजे खुल जाएँ और रहनुमा उनसे मुलाकात कर लें। लेकिन उसके बाद जब वजारत आला से हटे, गोशा नशीन रहे, दोबारा से मंजर आम पर आए हैं, जो उनके बयानात हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी लपेट की जद में लिए हुए हैं। गंडापुर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदरूनी सियासत और जो इंतशार पार्टी में पाया जा रहा है उस हवाले से क्या फरमा रहे हैं, पहले आपको सुनवा देते हैं। हमारे इंटरनल और एक्सटर्नल जो मामलात हैं, अगर वो ठीक होते तो खान साहब इतने पॉपुलर लीडर होने के बाद जेल में ना होते। एक तो मुल्क का निजाम ठीक नहीं है, लेकिन साथ साथ हमारी गलतियां भी है कि मैं भी इसका गुनहगार हूँ कि क्या वजह है कि हम इमरान खान के लिए एक मुनज़्ज़म इतनी पॉपुलरिटी के बावजूद, इतनी सपोर्ट के बावजूद हम नाकाम हो रहे हैं बार बार। तो या तो हमारी नीयत में फर्क है और या फिर हमारे आपस की रिफ्ट है ऐसी कि हम उन कामों में लगे हुए हैं जो काम मकसद से हट के फजूल चीजों पे है। लेकिन अगर मेरे लीडर के ऊपर सख्त वक्त होगा, मेरे लीडर को तकलीफ होगी और उसके लिए मैं अगर थोड़ा गुस्सा करता हूँ या मैं गुस्से में कोई बात हूँ तो उसको अगलों को बर्दाश्त करना चाहिए। मैं अपनी जात के लिए तो नहीं कर रहा। आपने गंडापुर साहब को सुन लिया। पार्टी में जो इंतशार है उस पर वो खुलकर इजहार ख्याल कर रहे हैं, बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पॉपुलर पार्टी है, लेकिन पार्टी के अंदर जो तकसीम है उसने पार्टी को, जमात को खासा कमज़ोर कर दिया है। इसी पर अगर हम बात कर लें साथ साथ के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप है या जो रहनुमा इस टाइम एक्टिव है, उनके बारे में मुबैना तौर पर जो काफ़ी लीडर्स हैं वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि सब के सब अपनी गेम डालने के चक्कर में है। एक लीडर मिलकर आता है, कुछ ना कुछ अपने लिए बानी पीटीआई से ले आता है, दूसरे का पत्ता जो है वो काट आता है, सफाया कर आता है। और साथ ही बानी पीटीआई की जो फैमिली है उनका सियासत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो रोल है उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात खासा कमज़ोर किया है। पार्टी अभी तक डिसाइड नहीं कर पाई मफावत करनी है कि मुज़ाहमत करनी है। ऑन द अदर साइड अगर बात कर लें, इश्क इमरान में मुब्तला वज़ीर आला सुहेल अफरीदी साहब जिनको लाया गया था कि उन्होंने अडयाला के दरवाजे भी खुलवाने हैं, बानी पीटीआई को आज़ाद भी करवाना है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आसानियाँ भी पैदा करनी है, लेकिन उन्होंने अपनी जो अहम ज़िम्मेदारी है उसको आगे सब लीज़ कर दिया है। रिहाई फोर्स बनाने का उन्होंने ऐलान किया और कहने के एक फेस सेविंग लेके इस्लामाबाद से वापस खैबर पख्तूनख्वा चले गए। इस पूरी सूरत हाल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो एक कहने के एक उस पर एक तशवीश है ही है, उसमें एक तकसीम है ही है, लेकिन हुकूमत इसको किस तरह देख रही है, ख्वाजा आसिफ साहब ने क्या कहा इस बारे में, ये भी आपको सुनवाते हैं। इस बात ये करके ना, ये रिहाई फोर्स और ये करके तो नौकरी बेचारा पक्की कर दे पे तो इतराज होना शुरू हो जाए। ये आपने खास साहब को सुन लिया। दूसरी जानब अगर हम हुकूमत की बात देख लें तो हुकूमती कैंप में बज़ाहिर तो सब अच्छा नज़र आ रहा है, लेकिन कुछ गैर मामूली मुलाकातें हो रही है। वंडर बॉय मोहसिन नकवी साहब, उनको वंडर बॉय होने के हवाले से भी इस हवाले से मंसूब किया जाता है वंडर बॉय कि वो वंडर बॉय हैं, फ्यूचर में उनको कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट जो है ओहदा मिल सकता है। वो इत्तेहादियों से मुलाकातें कर रहे हैं और ब्रीफिंग दे रहे हैं जो इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा है, उनको बता रहे हैं कि सिक्योरिटी के मामला क्या हैं। तो ये सारा मामला कैबिनेट में भी डिस्कस हो सकता था, लेकिन मोहसिन नकवी से जो इत्तेहादी रहनुमा है, इत्तेहादी जमातें हैं, उनके जो वज़रा हैं वो मुलाकात करने गए हैं। इसी के साथ अगर देख लें तो आसिफ अली जरदारी साहब वो भी इमरान खान को खुलकर क्रीज से आगे निकल कर छक्के चौके लगा रहे हैं, तनकीद का निशाना बना रहे हैं। तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि हुकूमती सफ़ों में भी कुछ ना कुछ ऐसा है जो पक रहा है। इस हवाले से डिफरेंट स्पेकुलेशंस जो हैं डिफरेंट टाइम पीरियड्स में आती रही हैं कि इकॉनमी हो और दीगर बहुत से मामलात हो, कुछ हल्के हुकूमत की परफॉर्मेंस से उस तरह से खुश नहीं हैं। इन तमाम इशूज़ पर बात कर लेंगे। जो हमारे साथ मौजूद है उनका तारुफ कराता चलो, हमें ज्वाइन कर रहे हैं कौसर काज़िम साहब, तर्जुमान हैं पंजाब हुकूमत के। अज़हर सदीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर वकील हैं और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। स्टूडियोज़ में हमारे साथ हमाद हसन साहब मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। एसआर राना साहब भी वीडियो लिंक के ज़रिए हमारे साथ मौजूद हैं, आप भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं। तमाम मौजूद मेहमानों का शुक्रिया। कौसर काज़िम साहब ज़रा आपसे आगाज़ कर लेते हैं, ये बता दें कि एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बताया जा रहा है, गंडापुर साहब फरमा रहे हैं बड़ी मजबूत जमात है, अभी भी पॉपुलर है, लेकिन जो इंटरनल मामलात है उससे जमात को इतना कमज़ोर कर दिया कि हुकूमत को इतना टफ टाइम नहीं दे पा रहे। अगर जमात दोबारा से मुनज़्ज़म हो जाए तो हुकूमत की खैर नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। टुकड़ों में जो एक बटी जमात है वो मुत्तहिद किस तरह हो सकती है, उनमें इत्तेहाद कैसे हो सकता है? हमें इतराज नहीं है, बेशक लड़ें, एक दूसरे को मारे, एक दूसरे के खिलाफ बातें करें, प्रेस टॉक करें, जो मर्जी करें। तकलीफ उस वक्त होती है आदिल जब निकल के इनकी बहनें रियासती इदारों पे बराह रास्त हमलावर होती हैं, उनके खिलाफ बात करती हैं, बेबुनियाद इल्जामात लगाती हैं, सोप पॉइजनिंग की बात करती हैं, भाई वहां पे उनको जहर दे दिया गया और इस तरह के मुज़क्का खेज बातें की जाती हैं। हमें इतराज सिर्फ वहां तक है।
जहां तक ये बात है कि ये पता नहीं कोई इनकलाब ले आएंगे, रिहाई फोर्स और पता नहीं इस तरह की बातें की जाती हैं, मुझे नहीं लगता कि जो जमात मसलसल एक के बाद दूसरी मिस कॉल्स देती रही, मैं हमेशा कहता हूँ ये मिस कॉल्स होती हैं, ये चेक करते हैं, अवाम ने इनको मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया। तो हुकूमत इस सूरत हाल के अंदर बिल्कुल, हम तो मजे ले रहे हैं दूर बैठ के, कभी आप राना साहब की बातें सुनती हैं, जो मनी गुफ्तगू सुनते हैं, कभी वहां पे आप सुनते हैं ख्वाजा आसिफ साहब की बात, तो हम मजे ले रहे हैं इनके, हमें वो बिल्कुल परेशानी वाली बात नहीं है कि जिस तरह का ये कोई इनकलाब बर्पा करना चाहते थे उसमें बारहा ये नाकाम हो चुके हैं। गुजारिश इनसे ये करनी है कि यहां तक ही महदूद रहे, इससे आगे जब जाते हैं तो फिर मसाइल इनके लिए भी पैदा होते हैं। भाई वो क्या राना साहब ने बड़ा जबरदस्त जुमला कहा था, जब आप गाली देंगे तो फिर जूते तो पड़ेंगे, फिर गाली देते हैं फिर जूते पड़ते हैं, तो अभी सिर्फ इसी कश्मकश में ये मुब्तला है जमात। ठीक है, चले आज़ाद सईदी आप ये सुन ले, वो कह रहे हैं हुकूमत बड़ी सेटिस्फाई है, मुतमईन है, एंजॉय कर रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर खासी तकसीम है, जिस पर हम बात करते थे आप लोग मानते नहीं थे। अब तो एक सेंट्रल फिगर कह लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, सीएम रहे हैं, लीड करते रहे हैं, 3 बार तो इस्लामाबाद आए, लाहौर भी आए, पिंडी भी आए, पार्टी को मोबिलाइज किए रखा, आसाम और हुकूमत को खासा टफ टाइम देते रहे। गंडापुर साहब फरमा रहे हैं कि नाकामियों की वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदरूनी तकसीम है। बहुत शुक्रिया जी। गंडापुर साहब का मैंने तो ऐसी बात कोई नहीं देखी, उन्होंने अपना एक नुक्ता नजर दिया है, और गंडापुर साहब की नाकामी की वजह से तो हटाया गया था उन्हें कि वो चीजें मैनेज नहीं कर पाए, और आप लोगों को अंदाजा हो गया कि वो शायद तस्वीर का दोनों तरफ खेल रहे थे। और इमरान खान साहब आपको पता ना डील पे यकीन करते हैं ना डील पे यकीन करते हैं, अब तो कोई डाउट रह नहीं गया ना, अभी तो समझना ये। अब हजारों ख्वाहिशें तो देखिए बहुत सी रहती हैं, लेकिन मैं एक बात हमेशा से कहता आया हूँ आप लोगों को, पंजाबी में कह दूं जरा, असा हम तुर जाना ये दिन रह गए ने थोड़े, अच्छा उसकी मैं लॉजिक रीजनिंग है। और जो आज आप देख रहे हैं ये मैं अप्रैल से बात कर रहा हूं, अप्रैल में मैंने कहा था सितंबर होगा और नवंबर के बाद हालात बदलेंगे। सितंबर में बड़ा हम पे इल्जाम था इसराइली पता नहीं यहूदी एजेंट, अब तो आज ये अल्फाज जो सितंबर ये डेटे महीने ये रदीफ काफिये ये शेख साहब मिलाते थे जो आप मिला रहे हैं। नहीं मैंने तारीखी बात आपके सामने रख, अभी मैं खत्म करने लगा ये बात को। तो ये जो देखे ना वो तो हो गए मुलाजम हो गए, अब हर एक को पता है अंदर क्या चल रहा है। पाकिस्तान एक ऐसे गर्दाब में फंस गया, अल्लाह ताला करे कि आसानी हो कि इन्होंने वहां उनके साथ जाकर मिलकर, अभी तक हालत क्या है वो आपके सामने है। और मैं वो कहना नहीं चाहता, वो 2 रुख आपने सारे देख लिए हैं, एक आदमी ने देख लिया कि हालात क्या है, ठीक है ना जी। और वो क्या है, 2 पाकिस्तान है, एक तरफ मजीद 2 करोड़ अफराद गुर्बत में चले गए हैं। हुकूमत खुद बता रही है कि गुर्बत 11 साल की बुलंद तरीन सतह पर हो गई है। बेरोजगारी 21 साल की जो है ना बुलंद तरीन सतह पर हो गई है। सरमायाकारी जो है वो आप अंदाजा लगा लें 41%। ये हुकूमत पे चार्जशीट आप आगे चल के जरा पेश कर लीजिएगा, लेकिन पीटीआई का जो इंटरनल है इस पे थोड़ी सी जरा आप पहले कमेंट करें ना। क्या गंडापुर साहब जो अपना गुस्सा निकाल रहे हैं जमात पर, क्या हो गया? नहीं वो देखिए वजह ये है कि सुहेल अफरीदी जिस आसान तरीके से कुछ चीजों को अब ले गया आगे, वो अब मैनेज कर रहे हैं, लोगों को बाहर निकाल रहे हैं। अब तो थोड़ी सी शर्मिंदगी तो होती है ना कि 26 नवंबर वाला वाकया जो है वो सारा कुछ खुद उन्होंने बता दिया। उन्होंने 26 नवंबर के क्या जो शोहदा थे उनको इंसाफ दिला पाए, नहीं दिला पाए। लेकिन मैं उसकी एक वजह आपके सामने रखना चाहता हूं। मैं अगर आपको ज़ियाउल हक के मुशर्रफ तक का दौर अगर आ जाए आपको, तो 18 महीने 22 महीने 24 महीने 58(2)B की तलवार चलती थी। सियासी जमातों ने कहा हम बाहर जाकर एस्टैब्लिशमेंट से छुप कर मिसाके जमहूरियत करेंगे। मैं उसको चार्टर ऑफ डकैती कहता हूं, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी। लेकिन उसके बाद आपने देखा कि मुशर्रफ के लेकर अब तक कोई भी वजीर आजम 5 साल पूरे नहीं कर सका। ये तारीखी बात है, चाहे यूसुफ रज़ा गिलानी हो, चाहे नवाज शरीफ हो, चाहे इमरान खान हो। तो अब वो एक हमारे यहाँ एस्टैब्लिशमेंट का एक तरीका है कि वो एक टाइम जाता है, 4 साल पूरे हो चुके हैं, चीजें नहीं वापस आने हैं। मैं तो आपको बता दूं आपको, अब ये कहना कि हम ये कर लेंगे, कुछ नहीं कर सकते आप। अब आपके सामने देखिए पाकिस्तान के अंदर महंगाई पे बेरोजगारी पे मुजाहरे हो रहे हैं, सड़कों पे लोग आ रहे हैं। पहले तो ये भी नहीं आ रहे थे ना, पहले तो ये भी नहीं आ रहे थे। तो ठीक है, आप कह रहे हैं हुकूमत को रिवर्स गेयर जो है वो लगना शुरू हो गया है, मतलब आपके मुताबिक हुकूमत जो है वो उसका दिन जो है उल्टी गिनती जो है शुरू हो गई है। ठीक है एहसान राना साहब, बड़ी वजाहत के साथ बता दूं, ठीक है, जितने ख्वाब थे वो ख्वाब इनके हो गए हैं। अब मां सिवाय जहाज खरीदना या बसंत पे पैसे उड़ाना, अब और क्या रह गया है, वो भी मैं डिटेलें आपको अगले सेगमेंट में बता दूंगा। ठीक है एहसान राना साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तवाना जमात है, उसके पास बड़ी कहने के पावर थी, वो बानी पीटीआई के लिए आसानियां पैदा कर सकती थी, लेकिन जो अंदरूनी तकसीम है
اس نے ورکر کو بھی ڈی مورلائز کر دیا اور وہ جو سینئر جو لیڈرشپ تھی یا جو ایسے لوگ تھے جو لائل تھے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وہ بھی ڈی مورلائز ہو گئے. تو گنڈا پور صاحب کی باتوں سے یہ سینس آتی ہے کہ شاید جو اندرونی تقسیم ہے اس نے کمزور کیا, اس لیے بانی کے لیے کچھ آسانیاں پیدا نہیں ہو سکی. ایک تو گنڈا پور صاحب کی نا مثال اس خاتون جیسی ہے جسے طلاق ہو جاتی ہے نا, وہ پھر بھی شوہر کے پیچھے پڑی رہتی ہے, کیڑے نکالتی رہتی ہے. بھئی آپ کو انہوں نے ہٹا دیا, اب آپ اپنا کام کریں. آپ ہی تو وہ ذمہ دار ہیں جس نے پارٹی کو تقسیم در تقسیم کا عمل سے گزارا, ٹھیک ہے. آپ اب یہ باتیں کریں گے, آپ کو تو ویسے شرم سے اس طرح کے جملے بھی نہیں کہنے چاہیے. بھائی تمہارے دور میں جب تم تھے, تم نہ 26 نومبر کو لوگ ورکر کو چھوڑ کے بھاگتے, کھڑے رہتے وہاں پہ ان کے ساتھ. اگر تم اتنے ہی لائل تھے اور اتنے ہی بہادر تھے تو کھڑے رہتے 26 نومبر کو ورکر کے ساتھ. کیوں بھاگے تھے آپ؟ بتائیں نا کہ 34 اضلاع بوئے بارے یہاں تھے, نالے کندہ ٹپ دے, آپ جا کے وہاں نمودار ہو گئے. تو آپ وہ بتائیں نا کہ وہ جو سندھ باد کا سفر تھا وہ کیسے پورا کیا تھا آپ نے, جو آج آپ کو یہ ساری چیزیں یاد آ رہی ہیں. تو اور دوسری بات یہ دیکھیں, لیکن رانا صاحب یہاں پہ ایک یہ بھی بات ہوتی ہے نا, چلیں کہ وہ پشاور سے چلتے تھے, لشکر کے ساتھ اسلام آباد آ جاتے تھے. موجودہ سی ایم جو ہیں وہ تو یہاں خیبر پختونخوا ہاؤس جو اس کا گیٹ ہے وہاں سے باہر نہیں نکل پا رہے. نہیں تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ جو ہمارا سی ایم کے پی کے اب ہے وہ کو غلط کر رہا ہے, وہ کام کر رہا ہے جو اسے انہیں بہت پہلے کرنا چاہیے تھا. ان کو تو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے لڑا کے اور نااہل ٹولہ بیٹھ گیا پاکستان میں. اور میں کاظمی صاحب کا بڑا مرید ہوں. کاظمی صاحب بھائی بادشاہ آدمی ہیں, سید بادشاہ ہیں, ہاتھ جوڑ کے معذرت کے ساتھ. بھائی مزے آپ نے نہیں لینے تو اور میں نے لینے, 1200 کروڑ کا طیارہ میں تو نہیں لے سکتا, مزے تو آپ ہی لیں گے اس سارے سسٹم کے. قوم بھوکی مر رہی ہو, ٹھیک ہے نا, قوم بھوکی مر رہی ہو, لوگوں کے پاس کھانے کو نہ ہو, پورا پی آئی اے 10 ارب میں بیچ دیں, آپ اتنے بادشاہ سلامت ہیں, آپ مزے لیں گے کہ 12 ارب کا ایک اکیلا طیارہ خرید لیں گے آپ. پھر آپ ہمیں اس پر ٹچ کریں گے کہ یہ طیارہ تو ہم نے لیا پیشنٹس کو اٹھانے کے لیے, پتہ نہیں کیڑے پیشنٹ تو اسی لندن لے جانے نے, لیکن پی ٹی آئی کی تقسیم سب کو نظر آتی ہے. چلے اچھی بات ہے اگر آپ لکھیں گے, آپ حقیقت پسند ہیں, ٹھیک ہے. لیکن آپ نے یہ بڑی ایک اہم بات کر دی ہے احسان رانا صاحب کہ یہ طیارہ جو ہے اس کی رینج 5300 ناٹیکل مائل ہے. تو مطلب لنڈن جانا اور ساتھ کسے آپ ریلیٹ کرنے چلے آگے بات کرتے ہیں. عباد بھائی آپ خیبر پختونخوا کی سیاست. اچھا رانا صاحب دا مسئلہ ہے اج کل تہاڈے کول ماٹھی گڈی ہوئے تے تہاڈے کول 5 مرلے دا پلاٹ کوئی نہیں لیندا, وہ 5 مرلے دا پلاٹ ویچن نہیں تانوں بھی ایک تے لینا پیندا ہے. یار دنیا بدل گئی ہے, کوئی تھوڑی جی تبدیلی لے آؤ آپ جے رانا صاحب. چلیں آپ کو پوائنٹ آ گیا, ٹھیک ہے. حماد بھائی سر میں قاظمی صاحب نہیں ایک جملہ سن لیں. قاظمی صاحب میں تو بالکل کہہ رہا ہوں ہم تبدیلی نہیں لا سکتے سر. یہ آپ بڑے لوگ ہیں کہ آپ 2 3 طیاروں کے باوجود تبدیلی لے آتے ہیں, بڑے بڑے طیارے خرید لیتے ہیں. سر آپ کا ہمارا جوڑ ہی نہیں بنتا, ہم تو کارنر کا پلاٹ 5 مرلے کا واقعہ ہمیں کوئی نہیں دے گا. ٹھیک ہو گیا, چلیں آپ کو پوائنٹ آ گیا, ٹھیک ہے جی. حماد بھائی خیبر پختونخوا دونوں سی ایم, سابقہ سی ایم موجودہ سی ایم پر سامو کینن ڈائریکٹلی ہے الزامات بھی لگا رہے ہیں, پارٹی کی لیڈرشپ سے بھی خفا نظر آتے ہیں. گنڈا پور اور سہیل افریدی دونوں کو دیکھا جائے تو کس کی پرفارمنس ابھی تک آپ کو احتجاج کی وجہ, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو بات کرتے ہیں پرفارمنس مین احتجاج, بانی کے لیے ریلیف پیدا کرنا, کون بہتر رہا؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ پرفارمنس کسی کی بھی اچھی نہیں رہی, نہ پرویز خٹک کی, نہ محمود خان کی, نہ گنڈا پور کی اور نہ سہیل کی پرفارمنس ابھی بہتر ہے. لیکن اس کے باوجود ان کی مقبولیت پھر بھی نہیں گری. پی ٹی آئی کی مقبولیت اسی طرح قائم ہے جیسے پہلے دن تھی. ایک تو یہ سوال اٹھتا ہے کہ اگر پرفارمنس خراب ہے, گورننس تباہ کن ہے, بدترین کرپشن بھی ہوئی, تو پھر یہ مقبولیت کیوں نہیں گر رہی ہے؟ یہ ایک بڑی سٹڈی اس پہ ہونی چاہیے کہ کیا یہ سیاسی کارکن ہیں. اگر سیاسی کارکن ہوتے تو وہ تو احتساب کرتے, وہ تو پوری طرح معاملات کو مانیٹر کرتے ہیں, وہ تو ہر چیز پہ نگاہ رکھتے ہیں, اپنی پارٹی سے پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کی کارکردگی یہ ایسی کیوں ہے. ایک تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کے اندر باوجود مقبولیت کے شدید انتشار دکھائی دے رہا ہے, یعنی وہاں پر بہت سارے لیڈر ہیں. ابھی میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں. ابھی جو راستہ بند کیا تھا پختونخوا کا, اور پورا پختونخوا محصور ہو گیا تھا. پختونخوا کا بدقسمتی سے دوسرا راستہ بھی نہیں ہے, دوسرا راستہ افغانستان کی جانب ہے.
یعنی افغانستان کے ساتھ تو ہمارے تعلقات بھی خراب ہے، بارڈر پر بھی سختی ہے، وہ اس طرف تو جا نہیں سکتے، اس طرف کا راستہ بند کر دیا تھا، بہت سارے معاملات اس سے آئے، معاشی مسائل بھی آئے، سماجی مسائل بھی آئے، تعلیمی مسائل بھی آئے، بہت سارے. لیکن یہ فیصلہ تھا کس کا؟ کیا اس فیصلے میں پختونخوا کا ایک بھی پی ٹی آئی کا لیڈر شامل تھا؟ سب کے سب ناراض ہیں، آج بھی اس پہ ناراض ہیں، بیرسٹر گور سے لے کر اسد کیسر تک، حتیٰ کہ سہیل افریدی بھی اس پر راضی نہیں تھے. فیصلہ کس نے کیا تھا؟ فیصلہ میاں والی کے احمد نیازی اور گلگت بلتستان کے خالد خورشید نے کیا تھا. اب پارٹی کے اندر اس پر بھی ایک سراسیمگی ہے، ایک اس پہ ان کے ریزرویشنز ہیں، میں یہ لفظ استعمال کروں گا کہ بھئی یہ کون تھے جنہوں نے اتنا بڑا مسئلہ کھڑا کر دیا اور پورا صوبہ ہمارے مخالف کر دیا. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کے اندر دو واضح گروپ، یعنی ان کی بڑی طاقت تو پختونخوا کے اندر ہے. پختونخوا کے اندر دو واضح دھڑے نظر آ رہے ہیں. ایک وہ ہیں جو آئی ایس ایف سے آئے ہیں، جس میں سہیل افریدی ہے، مینا خان ہے، جس میں شاہد خٹک ہے، شفیع جان ہے، یہ نوجوان ہیں زیادہ تر. دوسری طرف پارٹی کے سنجیدہ لوگ ہیں جس میں اور سینئر لوگ، بلکہ میں سینئر کہوں گا، بیرسٹر گور ہے، اسد کیسر ہے، عاطف ہے، شہرام ہے، یہ سب لوگ ہیں. وہ جو پالیسی اپناتے ہیں یہ دوسرے الگ پالیسی اپناتے ہیں. یعنی جب موٹر وے کو بند کیا تھا تو روز روز یہاں سے شاہد خٹک، مینا خان افریدی، شفیع جان، یہ سارے بھاگ بھاگ کر جا کر ان کے ساتھ بیٹھ جاتے تھے. لیکن مجھے ایک بھی آپ سینئر لیڈر نہیں دکھا سکتے کہ وہ گیا ہو ان کے پاس. یعنی بیرسٹر گوہر کا راستہ ہی پیچھے، اس کا علاقہ ہی بنیر، اسد کیسر کا یہی علاقہ ہے، یہی سے منتخب ہوئے جہاں پہ موٹر وے سوابی انٹرچینج ہے. اسد کیسر نہیں گئے، یہی سوابی کے رہنے والے شاہرام ترکائی ہے، وہ نہیں گئے. مطلب آپ جو کہہ رہے ہیں تقسیم ہے، تقسیم ایک درار نمایاں ہے. لیکن اس کے باوجود ان کی مقبولیت کے حوالے سے اگر کوئی کہے کہ مقبولیت گری ہے تو مقبولیت بالکل نہیں گری ہے، مقبولیت اسی جگہ قائم ہے. لیکن ایک سوال اور بھی ہے، کیا اس مقبولیت کا کوئی فائدہ ہوا؟ کون سا فائدہ ہوا؟ مقبولیت میں سے کیا نکلا؟ مقبولیت میں سے کوہستان سکینڈل نکلا، مقبولیت میں سے بی آر ٹی نکلا، مقبولیت میں سے سونامی بلین ٹری، ملم جب یہ چیزیں نکلتی رہی، بدترین کرپشن نکلی، بیڈ گورننس نکلی. دوسری بات یہ کہ اس مقبولیت نے کیا اپنے لیڈر کو رہا کیا؟ لیڈر ابھی تک جیل میں ہے بما اپنی اہلیہ. کیا کارکنوں پر مقدمات کم ہوئے؟ مقبولیت کا فائدہ بھی یہ نہیں اٹھا سکے. اس لیے نہیں اٹھا سکے کہ پارٹی انٹیکٹ نہیں ہے، پارٹی کے اندر یونٹی نہیں ہے. تمام جو منبع ہے وہ عمران خان ہے. عمران خان جیل میں ہے. یہاں پر آپ گڈھا پور صاحب نے جو فرمایا اس کو سیکنڈ کر رہے ہیں کہ وہ جو تقسیم کی بات کر رہے ہیں وہ بلا شبہ ہم بھی اس پر بات کرتے رہتے ہیں. آئے روز جو بیانات جس طرح کے آتے ہیں پارٹی کے، تو واضح ہو چکا ہے کہ ایک ڈویژن پارٹی کے اندر موجود ہے. کاظمی صاحب، آپ لوگوں کو حکومت کو خاصا ایک مسئلہ تھا کہ بانی پی ٹی آئی کا ٹویٹر جو ہے وہ چپ نہیں ہوتا، وہاں سے بیانات آتے رہتے ہیں. پھر جو ان کی ہمشیرہ ہیں ان کی جانب سے سخت الفاظ استعمال ہوتے تھے. انہوں نے ایک آفر حکومت کو کی ہے کہ آپ بانی پی ٹی آئی کا علاج کروا دیں تو وہ جو سخت الفاظ استعمال کرتی ہیں وہ نہیں کریں گے. دیکھیں عادل، ابھی میں بات سن رہا تھا، پی ٹی آئی کے بھائی بھی بول رہے تھے اور رانا صاحب نے بھی بڑا اس پہ روشنی ڈالی کہ بھائی علی امین گنڈا پور پہ اچانک ان کو غصہ آ گیا، ان کی برداشت سے باہر ہو گیا وہ شخص، اور 26 کا حوالہ دیا جا رہا ہے. تو 26 کو کیا وہ اکیلا بھاگا تھا وہاں سے؟ کیا وہ خاتون اس کے ساتھ نہیں تھی جو مسلسل یہ کہتی رہی، حلف لیتی رہی لوگوں سے کہ خدا کے لیے عمران خان کے ساتھ کھڑے رہنا، میرے ساتھ کھڑے رہنا، رہائی بڑے قریب ہے، بھاگنا مت. وہ جب وہاں سے نکلے پھر ان کے گارڈز نے فائرنگ کی اور الزام لگا آج تک ہم پہ کہ وہاں پہ گولی چل گئی. تو الزام دینے ہیں، غصہ نکالنے تو صرف ایک شخص پہ نہ نکالیں، جو ان کے ساتھ تھی موصوفہ، ان کے حوالے سے بھی بات کر لیں. اب جہاں تک بات ہے علاج کی عادل، مکمل طور پر جو طبی سہولیات ہوتی ہے وہ عمران خان صاحب کو ڈے 1 سے میسر ہے. کوئی ڈاکٹر قریشی ہے وہ اس پینل کے اندر موجود ہے، مطالبہ فیملی کا تھا، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کے مطالبے کو سامنے رکھتے ہوئے ان کو شامل کیا گیا تھا. اب کسی قسم کی علاج میں کوتاہی نہیں کی گئی. ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ پوری دنیا کی توجہ پاکستان اور پاکستانی اداروں کو، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ بدنام کرنے کے لیے بہنیں باہر آتی ہیں، ایک سے ایک جس کو غیر سیاسی کہا جاتا ہے وہ ایسی سیاست کرتی ہے کہ ان کے بڑے بڑے سیاسی رہنما حیران ہو جاتے ہیں، یار یہ کیسی بات کر رہی ہیں. بھائی کھانے میں آہستہ آہستہ زہر دیا گیا تھا، آہستہ آہستہ سلو پوائزننگ ہوئی ہے، آہستہ آہستہ ایک آنکھ خراب ہوئی ہے، بھائی دوسری بھی ہوتی ہے اگر زہر دیا جائے.
خدا کے لیے اپنی سیاست کے لیے، اپنے چند مفادات کے لیے، اپنے خاندان، اپنے بچوں کو سیاست میں لانے کے لیے، عمران خان کا وزیر مشیر بنانے کے لیے، جانشین بنانے کے لیے ریاستی اداروں کو بدنام نہ کرے. تو یہ جو الزامات لگ رہے ہیں بھائی کسی قسم کی، اس میں بالکل بے بنیاد. آپ ان سے ثبوت مانگیں گے، آپ ان سے کوئی بات کی کوئی ایک چیز ثابت کر دیں، وہ یہ نہیں کر سکیں گے. بس الزام لگا لو، سارے معاملات کر لو. تقسیم آپ کی اپنی جماعت ہے، آپ کے اندر جو ہے وہ طرح طرح کے گروپس بنے ہوئے ہیں. اس چیز پر پردہ پوشی کرنے کے لیے آپ الزام ہم پہ لگا دیتے ہیں. اس کا علاج تو ہمارے پاس نہیں ہے. چلے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف سی ایم نے اعلان کیا ہے، اناؤنسمنٹ کی ہے کہ رہائی فورس بن رہی ہے. اظہر صدیق صاحب، رہائی فورس جو ہے یہ صرف خیبر پختونخوا جی ان کا بھلا ہو، یہ ایسی باتیں جب کرتے ہیں نا. رہائی فورس 96 میں زرداری رہائی فورس بھی بنی تھی. آپ نے دیکھا تھا وہی عمل ہوتا تھا. یہ اس طرح کا معاملہ نہیں ہوگا جو ماضی میں ہم دیکھ چکے ہیں. یہ ہمیں خبردار کرتے ہیں، بھائی ہم نے رہائی فورس بنائی ہے، آپ پتر ہی لگتے ہو، تم آگے آؤ نا، ہم تمہیں بتائیں گے. ہمارے پاس کیلوں والے ڈنڈے ہوں گے، ہمارے پاس اسلحہ ہوگا، ہمارے پاس اس طرح کے معاملات ہوں گے. کیونکہ یہ اگریشن تو وہی ہے ان کا. اب یہ نکلنے سے پہلے حکومت وقت کو خبردار کرتے ہیں، پھر آگے سے جوتے پڑتے ہیں، ان کا راستہ روکا جاتا ہے، ان کو چڑھائی کرنے سے روکا جاتا ہے. اس کا الزام یہ ہم پہ لگا دیتے ہیں. یہ خود اپنے دشمن ہے، خود عمران خان کی رہائی کے دشمن ہے. رانا صاحب ہوں، خواجہ صاحب ہوں اور ہماری لیڈرشپ ہو، وہ ویسے نہیں کہتی کہ یہ بے وقوفوں کا ایک دھڑا ہے جو کچھ کرتا نہیں ہے. شور اتنا کرتا ہے کہ ان کو روکا جاتا ہے، ان کو ٹوکا جاتا ہے، ان کو سمجھایا جاتا ہے، ان کو بہلایا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اظہر بھائی، گنڈا پور صاحب تھے، ان کے پاس جو مینڈیٹ تھا وہ اسی لیے تھا کہ وہ برملا اظہار کرتے تھے کہ بانی پی ٹی آئی کے لیے ریلیف انہوں نے لے کر دینا ہے، ان کو اڈیالہ سے باہر لے کر آنا ہے. ان کو تبدیل کیا گیا، سہیل آفریدی آئے، وہ عشق عمران میں بڑھنے کی بات کر رہے تھے. اب انہوں نے سب لیز کر دیا ہے پورا معاملہ کہ ایک رہائی فورس بنے گی جو بانی پی ٹی آئی کے لیے آسانیاں پیدا کرائے گی. اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ سی ایم کے پی کے اس پر بات کر رہے ہیں تو خیبر پختونخوا ہی اس کا مرکز ہوگا، کہ پنجاب میں بھی کچھ ہوگا، کیونکہ پارٹی کی جو دیگر لیڈرشپ ہے وہ سامو اس پہ راضی نظر نہیں آتی. اچھا، میں دیکھیں نا، ہزاروں باتیں ہم تو کرتے رہتے ہیں نا. اپنے آصف علی زرداری پتہ نہیں زبان کٹی تھی بہت بڑا، ٹھیک ہے نا جی. اور نواز شریف بھی رہے تھے، ان کو باہر نکال دیا تھا. پاکستان تحریک انصاف تو نہیں نکالا تھا نا. آپ پھر سنتے رہے طوطا مینا کی کہانی، ووٹ کو عزت دو. وہ پتہ لگا کہ نواز شریف جو روحانی باپ مشرف ضیاء الحق کے پاؤں سے نکلا ہوا انسان، اور جس نے آج تباہی و بربادی اس نظام کی ایک بار میں کھلاڑی کے طور پر ایک سائٹ پہ بیٹھا ہوا ہے. یعنی اس کا کام کیا نکلا؟ میں پچھلے 4 سالوں میں جب دیکھا میں نے، وہ پتہ لگا ایک بسنت جو ہے نا، وہ بسنت کی ایک کمیٹی بنی لہر کی، اس نے بیٹھ کر وہاں فیصلہ کیا. میرے پاس ثبوت ہے اس بات کی، زبانی بات میں نے کرنی کوئی نہیں ہے جی. چلے بسنت تو آپ نے بھی انجوائے کیا، گڑیاں اڑانے کے بعد اب آپ کی تنقید نہ کریں. آپ نے نہیں اڑائی پتنگ؟ نہیں بالکل میں نے نہیں اڑائی. میں کیوں اڑاؤں گا؟ چلے وہ باقی لیڈرشپ نے، علیمہ خان صاحب نے کہا انہوں نے اڑائی ہے پتنگ، ان کی جو باقی فیملی ہے سب نے بسنت منائی ہے. دیکھیں بسنت منانا بری بات نہیں ہے، لیکن اس وقت کیا تھا، بلوچستان میں شہادتیں ہوئی تھیں، اسلام آباد میں شہادتیں ہوئی تھیں. کم از کم میں تو پاکستانی ہوں نا، میں تو سمجھتا ہوں. اور اتنا میں نے تو مانگا ڈیٹا ان سے اربوں روپیہ، پتہ نہیں کتنا ٹیکس ملا ہے، وہ سارا ڈیٹا مانگ لیا ڈیٹیل. میں زبانی بات نہیں کرتا ہوتا، میں تحریری طور پر کورٹوں میں جاتا ہوں اور میں چیزیں ساری لے کر جاتا ہوں. اب آئے ڈر اور خوف کس بات کا؟ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا تھا نا. پھر وہ آپ کو یاد ہے وہ روگ آرمی، آپ کو پتا ہونا چاہیے ڈان لیکس، آپ کو بتانا چاہیے مودی کا جو یار ہے. پھر مودی گھروں میں آنا، وہ ساڑیاں کے تحفے، پتہ نہیں کیا کر سنتے رہے. پھر سجن جدال، وہ بٹال، وہ بغیر ویزوں کے آنا. یار یہ خدارا یہ جو کہانیاں نا، یہ ساری یہ ہمیں اچھی نہیں لگتی ہیں. چھوڑے اس بات کو. پریشانی کس بات کی ہے؟ اچھا یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جناب خدارا یار، جہاں 15,000 سے زیادہ ڈیٹینشن آرڈر آئے ہوں، جہاں ای سی ایل اور پی سی ایل میں تو پریشان ہو جاؤں. ٹھیک ہے، رہائی فورس پہ آ جائے نا اظہر بھائی. رہائی فورس جو ہے صرف خیبر پختونخوا میں بنے گی، پنجاب میں بھی بنے گی، تھوڑا اس کو بتا دیں. یاد رکھیے گا، دیکھیں میری بات سنیے گا. دیکھیں نا، ابھی تو صرف نام ہی لیا نا، خوف آ گیا، ڈر اتنا آ گیا کہ رہائی فورس کا، پریشانیاں اتنی شروع ہو گئی ہیں. وہ کیا ہو گیا یار؟ ویٹ تو کرو تھوڑا سا. پریشان کیوں ہوتے ہو اس بات کو؟ اسی لیے کاؤنٹر کرنے کے لیے، اندر سے بندے توڑ کے بتانے کے لیے. یار یہ یاد رکھیے گا، اظہر صدیق کی کوئی اہمیت نہیں ہے، علی مین گنڈابر کی کوئی حیثیت نہیں ہے. حیثیت ہے عمران خان کی. عمران خان آج بھی ہر شو میں ہر جگہ ڈسکس وہی ہو رہا ہے. کوئی نواز شریف کا نام لینا بھی گوارا کرتا ہے؟ وہ نہیں لیتا.
मरियम सफदर तो आपको चोरों पता है की बात की जाती है ना, चोरों की अखबार बातें में की इश्तिहार, जाती है ना, वो आपको। खाने पे रोजों पे बैठकर इश्तिहार, वो खुदारा यार, खुदारा कोई और काम कर लो बैठकर, वहां सिवाय टिकटॉक के करने के अलावा। और ये जो जहाज लिए फिर रहे हैं ना, ये जो मैंने 15 और 9 साल पुराना जहाज डाटा मैंने सारा निकाल लिया है, मैंने खत लिख दिया आज इनको, बताए ना जरा किस बात के लिए। अच्छा, और कमाल की बात ये है कि पूरा फोकस अच्छा है, अच्छे कपड़े पहनना बुरी बात नहीं है, अपना लोगों को अपना मैनेज करके लोगों से गले शले मिलना, वो बच्चों से प्यार श्यार देना कोई बुरी बात नहीं, अच्छी बात है यार, करनी चाहिए। लेकिन बात यह है कि ग्राउंड पे आए ना जलसे जुलूस करे, हम भी जलसे जुलूस करते हैं, मजा आएगा, पता लगेगा क्या होना है। और याद रखिएगा इस बात को सामने रखते हुए, यानी बीमारी का डर और खौफ देखें, यही फर्क है बड़े लीडर में, कि उसने डील नहीं की, उसने प्ले लड़ने से गिराई नीचे, ये नहीं कहा मैं मर जाऊंगा या ऐसा हो जाएगा, और यहाँ बैठकर यहाँ 50 रुपए के स्टाम्प पे कहा था 6 हफ्ते में वापस आओ, नहीं आया वापस, वो जब डील हुई तभी आया, यही तो फर्क है। और मैं नहीं कह रहा आदिल क्या खिला दिया इसको, क्या खिला दिया? ठीक है आदिल भाई, आपका पॉइंट आ गया। ये तो वैसे ये हुकूमती वज़रा भी मुख्तलिफ है कि खान साहब ने जिस तरह जेल काटी है, ये तवक्को नहीं की जा रही थी जिस तरह वो जेल काट के। ठीक हो एसार राणा साहब, चले राणा साहब की तरफ काजू साहब मैं आता हूँ आपकी जानिब भी। राणा साहब, शुरू में शर्मिंदा होता हूँ कि सेक्स के साथ मैंने पता नहीं बड़ी ज्यादती कर दी थी, ये अपनी हर बात को उसको सही साबित करता है कि इसके साथ ऐसा ही होना चाहिए यार। अल्फाज का चुनाव ठीक किया करो यार, अल्फाज का चुनाव ठीक किया करो यार, और नहीं तुम अल्फाज का चुनाव ठीक करो ना। चले अजहर सिद्दीक साहब, काजमी साहब, चले एसार राणा साहब, चले लाइव प्रोग्राम में आप बैठे हुए नेशनल टीवी में, प्लीज चले हम जी अपने जो दोनों मौजूद हमारे मेहमान हैं उनका कूल डाउन करते हैं। अभी एक ब्रेक ले लेते हैं, अब बाद हम एसार राणा साहब के पास जाएंगे, अभी एक ब्रेक ले लेते हैं। वेलकम बैक आफ्टर दी ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। ब्रेक से पहले बात कर रहे थे रिहाई फोर्स के हवाले से। एसार राणा साहब ये बता दें कि वो काम जो गंडापुर नहीं कर पाए, सोहेल अफरीदी साहब अभी तक करने में मतलब कामयाब नहीं हुए, तो जो रिहाई फोर्स बन रही है वो क्या कर पाएगी? क्या बानी पीटीआई के लिए रिलीफ ले पाएगी और क्या खदोखाल हो सकते हैं? अमूमन जो फोर्स जिस तरह नाम लिया जा रहा है और जिस तरह हुकूमत उसके साथ प्ले कर रही है कि कोई डंडा बरदार होंगे या उनके पास कुछ और चीज़ होगी, वो क्या कोई हमलावर होंगे, मतलब क्या करेंगे? एक तो पहले काजिम साहब और हमारे दोस्त वकील साहब ये एक स्टूडियो में इकट्ठे तो नहीं है ना? नहीं दूर है सर, इसलिए हमने एक साथ नहीं बिठाया। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का बड़ा शुक्र है, तो अल्लाह का बड़ा शुक्र है। मैंने नहीं तो एक अरसे बाद लोगों ने लाइव कोई पुलिस मुकाबला देख लेना था। रमज़ान हमें ज़रा सब्र की तलकीन देता है, तो हमें ज़रा इस पर करना चाहिए, बर्दाश्त करना चाहिए आर्गूमेंट्स एक दूसरे के। काजी साहब आप तो खाली डंडे उठाने की कह रहे हैं, किलो वाले। राणा साहब मैं ये बात नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि जब आप बात करें ना लीडरशिप के हवाले से जरा तमीज, मैंने बात की पहले अलीमा खान साहिबा के हवाले से, ठीक है मेरे अल्फाज का मामला देखें, मैं वो दोबारा नहीं आना चाह रहा, तो फिर ठीक है ये जरा आप आगे चले। वो सीजन 2 होते होते बच गया कि दोनों शख्सियात एक साथ नहीं थे, बाजी में हो चुका है। चले सीजन 2 होते होते बच गया, आप आगे बढ़ाए चले। हाँ जी, शुक्र है, हाँ शुक्र है भाई, बड़ा अल्लाह का शुक्र है। वैसे भी काजी साहब मैं तो आपको कहता हूँ, आप तो बस खाली जब चोली चुक के बदुआ दे दो तो अल्लाह ताड़ी नेड़े सुनता है, ताड़ी तो लोकल काल होती है। तो आप तो वैसे इधर ठंडा रहा करें। रह गई बात ये फोर्स के हवाले से ना बड़ी मिसकंसेप्शन है कि कोई डंडा फोर्स होगी, कोई गन्ने लेके निकलेगी, कोई वो जनाब, मेरा ख्याल है ऐसा कुछ नहीं है, नंबर 1। दूसरे में आपको आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं, मैं आपको कह रहा हूं कि ये फोर्स बनेगी नहीं, ये पॉसिबल ही नहीं है इसकी तश्कील। हाँ, ये मुमकिन ही नहीं है। जो बताया जा रहा है उनके नाम डाटा इकट्ठा होगा और ये होगा और वो होगा। मैंने तो माजी में सुना हुआ है कि हमारे एक बड़े लीडर पे इल्जाम है कि जी उन्होंने सिखों की फहरिस्तें पकड़ा दी थी, और डाटा इकट्ठा होकर शाम को पुलिस वालों को पहुंचा दें आप, चलो जी ये बंदे सारे फाड़ लो इन्होंने। पंजाब मतलब कि एक मीठी गोली देकर चले गए, फिर सीएम अपने कारकुनान को एक फेस सेविंग लेकर चले गए इस्लामाबाद से, कुछ नहीं हो पाया, मुलाकात नहीं हो पाई, रसाई नहीं मिली बानी पीटीआई तक, इलाज के लिए जो पूरी एक प्लान था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, कुछ उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, तो कारकुनान को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाकर वो वापस चले गए, आप ये कह रहे हैं?
نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو کارکران کا جذبہ تھا اور غصہ تھا اسے کہیں سے تو انہوں نے اسے سٹریم لائن کرنا تھا نا، کیونکہ وہ یہ دھرنے کا حصہ نہیں تھے. ان کی پوزیشن بڑی آکورڈ تھی. وہ ایک چیف ایگزیکٹو ہیں، ان کے صوبے میں سڑکیں بند ہو جائیں گی تو ان کی ذمہ داری ہے اسے کھلوانا. وہ کھلواتے ہیں تو ورکر ان کے خلاف بول پڑتے ہیں. تو ان سارے حالات میں ان کی پوزیشن کو بھی سمجھے نا کہ ان کی پوزیشن کیا ہے، وہ کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی سر یہی رانا صاحب یہی پوزیشن تو گنڈا پور صاحب کی بھی تھی. اس ٹائم وہ بھی اس طرح کی بات کرتے تھے. صوبے کے سی ایم ہے، وفاق بھی کہتا تھا آپ صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہے، اسی طریقے سے بیہیو کریں. ان کو لیوریج نہیں ملا جو آپ سہیل افریدی صاحب کو دے رہے ہیں، مطلب یا جو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے لوگ بات کرتے ہیں ان کو دے رہے ہیں. میری بات سن لے. سہیل افریدی قرآن کی قسم کھا کے یہ نہیں کہتے تھے کہ میں 90 دن میں اگر میں نے نہ کرایا تو میں یوں کر دوں گا. یہ سہیل افریدی جو ہیں ورکر کو اس سطح پہ نہیں لے جاتے تھے جہاں ان کا اشتعال آسمان پہ پہنچتا تھا اور اس کے بعد پتہ چلتا تھا آپ غائب ہو گئے پیچھے سے. سہیل افریدی کی اور اسٹیبلشمنٹ کی انگیجمنٹ کو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہے، ان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو رہی ہے اور ان کے درمیان کچھ چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں جو اچھی بات ہے. میں تو بہت خوش ہوں اس بات سے کہ اگر صوبے کا چیف ایگزیکٹو اور وہاں کے جو کہنے میں اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے آپس میں تعلقات بنتے ہیں، وہ ایک پیج پہ آتے ہیں، تو یہ کوئی بری بات تو نہیں ہے. یہ جتنے بھی لوگ ہیں، ناہل ٹولہ جتنا بھی ہے، وہ اسی لیے تو موجے کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے آپس میں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہوئے اور اس کی آڑ میں یہ کیا کہتے ہیں سارے موجے کرتے ہیں. ناہل لوگ جنہوں نے پاکستان کو تباہی کے دہانے پہ کھڑا کر دیا. پاکستان تاریخ کے بدترین معاشی بحران سے گزر رہا ہے. ہمارے دوست ممالک کہہ رہے ہیں ہمارے پیسے واپس کرو، ہمارے پاس سود دینے کے پیسے نہیں ہیں، ہم 1200 کروڑ کے طیارے خرید رہے ہیں. تو ان لوگوں کے موج میلہ اس لیے لگا ہوا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی آپس میں لڑتے رہیں، ہم اس کے پیچھے چھپ کے جناب علی موجے کرتے رہیں. تو اگر ایک بندہ یہ اچھی ایفرٹ کر رہا ہے تو اس میں کوئی برائی والی بات نہیں ہے. یہی سب کو اصل میں پرابلم پیش آ رہی ہے سہیل افریدی کے ساتھ کہ سہیل افریدی عشق عمران اس کے ساتھ چپکا دیا ہے. تو عشق کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ پابجولیں ہی چلتے رہیں، آپ اور رستے بھی نکال سکتے. پانا تو محبوب کو ہی ہے نا. محبوب کو پانے کے لیے اگر آپ کو اور رستہ استعمال کریں تو کون سی برائی والی بات ہے. اور وہ رستہ ٹھیک ہے. دیکھیں میں نے آپ لوگوں کا فارمولہ دے دیا سہیل افریدی کو کہ بھائی جان آپ دوسروں کو دیکھیں کہ وہ کیسے پہنچ گئے وہاں پہ، تو آپ کیوں نہیں بام عروج پہ پہنچ سکتے بھائی. ٹھیک ہے، اگر وہ ایک وزیر اعظم یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ والا فارمولا پاکستان تحریک انصاف کو آلریڈی پتا ہے. مطلب ایسا نہیں ہے کہ ان کے لیے کچھ نیا ہے. ماضی میں اس فارمولے کے تحت وہ انجوائے کر چکے ہیں، پی ایم شپ بھی انجوائے کر چکے ہیں، صوبوں میں حکومتیں بھی انجوائے کر چکے ہیں، قیمت بھی ادا کر چکے ہیں اور وہ ابھی تک ادا کر رہا ہے. وہ اڈیالہ میں بیٹھا ہوا اپنے اس کی قیمت ادا کر رہا ہے. لیکن وہ چیز نہیں ہے نا. ان کی ایگزامپل نہ دینا، وہ ویسے ہی بازی میں ان کو پتا ہے یہ والی ساری فائلز ان کے پاس موجود ہے. جو یہ کہہ رہے تھے کیسے انہوں نے آگے دیتے ہیں کہ اس کی طبیعت ایسے خراب ہو گئی ایسے ہو گئی، تو جب یہ کہا جاتا تھا کہ ان کی پلیٹلیٹس گر گئی تو وہ غیر سیاسی بیان ہوتا تھا. جب یہ کہا جاتا تھا کہ ان کو 3 دفعہ ہارٹ اٹیک ہو گیا تو وہ غیر سیاسی بیان ہوتا تھا. جب یہ کہا جاتا تھا کہ ان کی حالت اتنی خراب ہے کہ ان سے چلا نہیں جا رہا تو وہ غیر سیاسی بیان ہوتا تھا. ٹھیک ہے، سیاسی بیان ہوتے سر. چلے آپ کا پوائنٹ آ گیا. کوئی خاتون یہ کہہ رہی ہے تو آپ وہ کر دیں. ٹھیک ہے حماد بھائی، یہ رہائی فورس اسار رانا صاحب کو تو بنتی نظر نہیں آ رہی. تو یہ کچھ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں جس کے بارے میں بات چیت کچھ خبریں بھی آئیں، یہ اس کے بعد ہے کہ مطلب سے اناؤنسمنٹ کر کے سی ایم یہاں سے فیس 7 لے کے چلے گئے ہیں، رہائی فورس ایسا کچھ نہیں بننا. دیکھیں اگر سی ایم کی ملاقاتیں ہو رہی ہے تو اس میں کیا بری بات ہے؟ نہیں، وہ گنڈا پور کی ملاقاتیں ہوتی تھی، بری بات تھی اس ٹائم. آج کل مطلب اچھی بات ہے. اس وقت بھی بری بات نہیں کی. میں نے تو کبھی نہیں کہا کہ اس وقت بھی کہ بری بات ہے. تو اس وقت بھی سپورٹ کرتا رہا. بھئی آپ ملک کے اداروں کے ساتھ ملاقاتیں نہیں ہوں گی تو کیا جا کے اسرائیل میں ملاقاتیں ہوں گی؟ یہ اس ملک کے ادارے ہیں، اس ملک کی سیاسی جماعت ہیں، اس ملک کے چیف منسٹرز ہیں، پرائم منسٹرز ہیں، گورنرز ہیں، یہ سارے اسی ملک کے نظام کو چلا رہے ہیں اور سسٹم کا حصہ ہے. ان کی ملاقاتیں نہیں ہوں گی تو پھر کس کی ملاقاتیں ہوں گی؟ باہر سے تو کسی کے ساتھ نہیں ہوں گی. اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. رہائی فورس دیکھیں یہ پہلی بار نہیں ہو رہا ہے. عادل میں آپ کو تاریخی حوالے سے بتاؤں، جب اے این پی جو موجودہ اے این پی ہے یہ اس زمانے میں
نیپ ہوا کرتی تھی. اسار رانا صاحب سینئر صحافی ہیں, وہ ان کو تاریخ کا پتہ ہے. جی جی نیشنل عوامی پارٹی. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں تو یہ ایک بڑی منظم اور بہت توانا جماعت تھی پشتون بیلٹ کے اندر, پختونخوا میں بھی اور بلوچستان میں بھی, بلکہ پنجاب اور سندھ میں بھی ان کی. بلکہ میں آپ کو بتاؤں, ایک وقت میں آصف علی زرداری صاحب کے والد جو تھے حاکم علی زرداری, وہ NP کے سندھ کے صدر بھی تھے. تو یہ ایک منظم جماعت تھی. اس جماعت نے اس زمانے میں پشتون زلمے کے نام سے اس طرح کی ایک تنظیم بنائی تھی, اور اس تنظیم کو بنایا ایک ریٹائرڈ فوجی افسر نے تھا جو اس وقت نیپ میں شامل ہوا تھا. لیکن وہ تنظیم, یعنی اتنی منظم جماعت بھی اس تنظیم کو قائم نہ رکھ سکی, اور کچھ عرصے بعد وہ تنظیم تحلیل ہو گئی بھٹو دور میں, اور پھر نیپ کی قیادت بھی حیدرآباد ٹریبونل میں جیلوں میں گئی. پھر اس کے بعد جب بھٹو صاحب کی حکومت کا تختہ الٹا تو رد عمل میں الذوالفقار کی تنظیم سامنے آئی. الذوالفقار سے بہت بڑی غلطیاں ہونے لگی, یعنی ایک جہاز بھی اغوا ہوا, اس کے اندر میجر طارق رحیم کو گولی بھی ماری گئی, اس طرح کے واقعات ہوئے. اور گو کہ پیپلز پارٹی نے اس سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کر لیا. بے نظیر بھٹو نے کبھی اس کو اون نہیں کیا, وہ بڑی دانا خاتون تھی, لیکن ابھی تک وہ پیپلز پارٹی کو چمٹا ہوا ہے. اسی طرح آصف زرداری صاحب جب جیل میں تھے تو ایک زرداری رہائی کمیٹی بنائی گئی تھی, اور وہ کمیٹی بنائی تھی بہرامند تنگی نے, جو سینیٹر بھی رہے. لیکن پھر وہ تو ایک سیاسی طرح کا فیصلہ تھا. یعنی پشتون زلمے اور الذوالفقار, اسی طرح یہ عمران رہائی کمیٹی, یہ اسی کنٹینیوٹی میں مجھے دکھائی دے رہا ہے. بن رہی ہے کہ نہیں بن رہی ہے بتا دیں آپ. بن رہی ہے کیونکہ مرکزی قیادت آن بورڈ نہیں ہے. میرے انفارمیشن یہ ہے کہ نہیں بن پائے گی. اس پہ PTI کے اندر شدید اختلافات ہیں, اور جو سینئر قیادت ہے وہ شدید مخالفت کر رہی ہے کہ ہمیں قانونی جنگ لڑنی چاہیے, ہمیں سیاسی جنگ لڑنی چاہیے, ہمیں جمہوری جدوجہد کرنی چاہیے. یہ کیا ہے کہ ہم روز اور کہتے ہیں کہ یہ فیصلے ہوتے کہاں سے ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہوتا, موٹر وے کو بند کر دیا جاتا ہے, ہمیں پتہ نہیں ہوتا, کہیں سے اور لوگ آ کر ہمارے فیصلے کرتے ہیں. پختونخوا کی جو سینئر قیادت ہے وہ اس بات پر زیادہ پریشان بھی ہے اور اس پر غصہ بھی ہے. یعنی وہ تو ابھی تک وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک اس کو بھی نہیں سنبھالا کہ پورا موٹر وے اور تمام راستے بند کر دیے تھے. خوشحال گڑھ بند کر دیا تھا, لکی مروت بند کر دیا تھا, بھکر بند کر دیا تھا. آپ نے تمام راستے ایک پوری قوم کو محصور کر لیا تھا, اور ہم اس فیصلے میں شریک ہی نہیں تھے. اب یہ فیصلہ کہاں سے آیا اور اس فیصلے سے نکلے گا کیا؟ یعنی اگر رہائی کمیٹی بنے بھی, رہائی فورس بنے بھی, ان کی ڈائریکشن کیا ہوگی؟ کیا وہ کوئی لیگل فائٹ کریں گے؟ تو وہ تو آلریڈی کر رہے ہیں, ان کے وکلاء موجود ہوتے ہیں عدالتوں میں, وہ تو لڑ رہے ہیں کیس. وہ اگر سیاسی جنگ کریں گے, سیاسی جنگ تو ابھی 4-5 دن پہلے آپ نے دیکھا کہ PTI کے بلکہ تمام اپوزیشن کے لیڈروں کو محصور کر کے رکھ دیا تھا. بھوک کو اور پیاس تک کے مسائل سامنے آئے, بلکہ میں نے ایک رات میں بھی محصور ہو گیا تھا, ان کے ساتھ تھا. اچھا, تو یہ سیاسی جدوجہد بھی ہو رہی ہے. محمود خان اچکزئی ان کی جماعت کے نہیں ہے, لیکن ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا ہے قومی اسمبلی میں. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ان کی جماعت کے نہیں ہے, لیکن ان کو اپوزیشن لیڈر. تو یہ سیاسی جدوجہد ہے نا, مطلب کہ پولیٹیکل جو سٹرگل ہے اس کے ذریعے ہی بانی PTI کو انصاف ملے گا, یا وہ جیل سے باہر آئیں گے. یہ فورس ایسا کچھ نہیں ہے, سیاسی جدوجہد کے ذریعے ملتا ہے. اس طرح کے پہلے یعنی ANP جیسی منظم جماعت پشتون زلمے کو سروائیو نہ کر سکی. پیپلز پارٹی الذوالفقار سے ڈسٹنس کر گئی تھی, تو یہ پھر کیا چلائیں گے؟ آگے ذرا بڑھتے ہیں. کاظمی صاحب سے ذرا کچھ اور بھی سوالات ہیں کہ جی محسن نقوی صاحب, ان کو ونڈر بوائے جو ہے, جب بات ہوتی ہے ونڈر بوائے کی تو مائنڈ میں نقوی صاحب ہی آتے ہیں. وہ جناب جو اتحادی جماعتوں کے کاظمی صاحب جو منسٹرز ہیں ان سے مل رہے ہیں, ان کو بتا رہے ہیں, سیکیورٹی صورتحال بریف کر رہے ہیں, تو یہ اتحادی وزراء جا کے محسن نقوی صاحب کو مل رہے ہیں, حکومت کے لیے ساری چیزیں بہتر ہیں؟ دیکھیں, وزیر داخلہ ہے, پورا حق بنتا ہے ان کو, ان سے کوئی سوال کر سکتا ہے, وہ جواب دینے کے مجاز بھی ہیں, ان کو جواب دینا بھی چاہیے. اس سلسلے میں میرے خیال میں پریشانی والی کیا بات ہوتی ہے؟ تو یہ وفاقی کابینہ اجلاس میں صورتحال ہو سکتی تھی, اس پہ بھی آ کے بریف کر سکتے تھے جہاں آپ کے لوگ بھی موجود ہوتے. یہ صرف اتحادی چھوٹی جماعتیں. دیکھیں, پابندی تو نہیں ہے نا. دیکھیں عادل, وزیر داخلہ کو ملنے پہ پابندی تو نہیں ہے نا کہ وہ اتحادی جماعتوں کے جو افراد ہیں ان سے مل ہی نہیں سکتے. وزیر داخلہ ہے یار, وزیر اعظم کو رپورٹ کرتے ہیں, اور یہ
लाहौर में जाके वज़ीर आज़म से मिलते हैं और हर तरह से उनको ब्रीफ करते हैं, जो भी सूरत हाल होती है, जो अफराद उनसे मिलते हैं पीएम को वो हर चीज बताते हैं और उनकी मशावरत और इजाजत के बाद ये मामलात होते हैं। तो उसमें तो परेशानी वाली बात तो सिरे से है कोई नहीं। हाँ, ये बार बार जो एक रिहाई फोर्स के हवाले से आप बात कर रहे हैं, हमें उससे मसला नहीं है, जदोजहद करें, अपनी लीडर को रिहा करवाएं, आपका हक बनता है सियासी और इखलाकी तौर पर भी आपको जरूर करना चाहिए। वजीर आजम की और वजीर दाखिला की कितनी मुलाकातें हुई हैं? अभी लाहौर में हुई है, पिछले जुमे की बात है। कितनी मुलाकातें हुई हैं 4 महीने? वैसे हुई है, चंद एक मुलाकातें फुटेजेस भी आई हैं उसकी वजह से। कितनी मुलाकातें हुई हैं बता दीजिए काजी साहब। 4 मुलाकातों में 4000 काम की इजाजतें ली जा सकती हैं प्राइम मिनिस्टर साहब से। तो मुझे बार बार ये कहा जा रहा है, वो बात वही हो गई है कि यार वो जहाज मरियम ने ले लिया ना। ये इस तरह के इल्जामात जब आते हैं तो फिर बंदा क्या कहे, यार जहाज जाती उम्रा में खड़ा है, मरियम 2 साल बाद 3 साल बाद हुकूमत की मुद्दत खत्म होगी। तो ये बड़ा अच्छा काजी, बड़ा अच्छा पॉइंट था ये लेकिन अज़मा बुखारी साहिबा जो है फिर ठीक तरीके से मैनेज नहीं कर पाई। आप कहते हैं कि ठीक है सीएम पंजाब है, 12 करोड़ का सूबा है, उनका 3 साल बाकी पड़े हैं, आगे जो नया चीफ मिनिस्टर आएगा वो इसको आके इस्तेमाल कर लेगा। क्यों कहा गया एयर पंजाब और फिर कोई एम्बुलेंस पता नहीं किस तरह महंगा जहाज खरीदने की एक गरीब सूबे को, एक गरीब सूबे को ये सरदार साहब ये भी पॉइंट है, डेफिनेटली ये भी पॉइंट है, वैलिड पॉइंट है, मौजूद है, वैलिड पॉइंट है ये आपका कि हम कर्जे रोल ओवर करवा रहे हैं, IMF के प्लान के तहत मुल्क चल रहा है और ऑन द अदर साइड 11 अरब का जहाज 10 अरब में बेच रहे हैं, एक जहाज 12 अरब में खरीद रहे हैं। ऐसी हमें जरूरत क्या है? 2 जहाज ऑलरेडी मौजूद है सीएम के डिस्पोजल पे। चले जी जवाब ले लें जी काज़मी साहब। करने की भाईजान, ये बड़ी मंतक पेश की जा रही है कि लोग भूखे मर रहे हैं, रोटी नहीं है, मकान नहीं है, छत नहीं है, स्कॉलरशिप नहीं है, ई बाइक्स नहीं है, तो ये हिम्मत कार्ड, किसान कार्ड नहीं है पंजाब के अंदर, और ये वजीर आला पंजाब ने अपने लिए 11 अरब का जहाज क्यों ले लिया। भाई ये सारी चीजें जो मैंने गिनवाई हैं, ये तमाम अपने अवाम को देने के बाद एक बड़े सूबे की चीफ एग्जीक्यूटिव और आने वाले हर चीफ एग्जीक्यूटिव का सफर महफूज बनाने के लिए अगर एक पंजाब हुकूमत के पास एक एसेट है तो इतराज कैसा। ठीक है, फेयर इनफ, लेकिन इसको क्यों कहा गया कि एयर पंजाब के लिए लिया जा रहा है काजी साहब? मैं नहीं कह रहा, अज़मा ने कहा तो गलत कहा है, मैं उनको उनका सफर महफूज करना है। ये जो बेचारे कीड़े मकोड़े पंजाब में रुलते फिर रहे, इनका उन्हीं महफूज करना। 11 मिलियन बच्चे पंजाब के स्कूल से बाहर हैं काजी साहब। एक मिनट आदिल जी बोलने देंगे तो इनके 11 मिलियन और राना इसार साहब का जो दर्द है मेरे भाई का, उसकी दवा बन के मैं उतरूंगा इन पे। ये जरा मेरी बात तो सुन लेना, बीच में जब ये रोना रोएंगे तो मैं नहीं बात कर सकूंगा। मैं तो यही कह रहा हूँ कि कैसे सूबे की ऐसे चीफ नहीं राना साहब, मैं दोबारा हाथ बांध रहा हूँ, मेरे भाई हैं बड़े, मेरे लिए काबिल एहतराम है। मैं ये कह रहा हूँ भाई कि एक चीफ एग्जीक्यूटिव जो बाकी तमाम सूबों के अफराद को खुल के ये कहती है कि अपने हुक्मरानों से सवाल करें, सेहत का, तालीम का, घर का, हर चीज का सवाल करें जो आपके बुनियादी हकूक है, तो वो अपने सूबे में तमाम तर चीजें दे रही हैं या नहीं दे रही? तो बताएं भाई। जो बेघर है उनको छत नहीं मिल रही, जो माजूर है उनको हिम्मत कार्ड नहीं मिल रहा, जो बाकी अफराद हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनको स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा, लोगों की घरों की दहलीज तो ये तो पहले से चल रही है स्कीमें, देखो पहली दफा चल रही है। फिर तो ठीक है भाई, ये तो फिर तो ठीक है भाई, ये तो सारी स्कीमें पहले की चल रही है। आप क्या नया कर रहे हैं? आप तो सिर्फ नया तैयारा खरीद रहे हैं। ये स्कीमें तो पहले की चल रही है। क्या एक सेकंड, ये कौन सा घरों का जो है, ये तो बुजदार के दौर में फाइनल हुआ, ठीक है। मेडिसिन का बुजदार के दौर में फाइनल हुआ, स्कॉलरशिप बुजदार के दौर में फाइनल हुए, तो इसमें आपने नया क्या कर दिया? दिल आप हट जाए, इसार राना साहब को अपनी कुर्सी पे बिठाएं, ये इनको मेरे से बात करने दें। आज चैलेंज होगा, ये बुजदार के भी मुकल्लद है, इतने अच्छे समझदार आदमी है। मुझे हैरत होती है कि बुजदार के मंसूबे यार, जिसको बोलने के लिए चुक्का देना पड़ता था यार। आज अच्छा लगता है बुजदार का मुकाबला हमारी मैडम सीएम से कर रहे हैं, राना साहब ना करें यार, ये ज्यादती ना करें आप। चले जरा क्या अजहर सदीक साहब, अब आप काफी देर से खामोश बैठे हैं। अजहर सदीक साहब को जानते काफी देर से अजहर भाई खामोश बैठे हुए हैं, जरा अजहर भाई का भी मौका दे, उनको भी बोले। अजहर भाई एक तो ये बता दें क्या सिग्नल है, नकवी साहब जो है एकदम से अचानक से एक्टिव हुए हैं, वुज़रा उनसे मिल रहे हैं, वंडर बॉय की तेरी 2-4 माह से मार्केट में थी आपके सामने। अच्छा, मैं चूंकि ग्राउंड्स पे कुछ चीजें बहुत बेहतर जानता हूं और मैं चैलेंज करता रहता हूं। हर एक को इख्तलाफ होगा अपनी जगह, उस्मान बुजदार बोल नहीं सकता था बिल्कुल ही, लेकिन जनाब मरियम सफदर से 1000 दर्जे बेहतर। और आ जाए एक एक प्रोजेक्ट पे गुफ्तगू कर लेंगे, उस पे, हेल्थ पे, हर एक पे।
ذرا سنیے گا ایک شعر میں اس موقع काजमी साहब बोलने दो, काजमी साहब बोलने दो। इश्तिहाद इंतकाम चल पड़ा रात के सीने पर, जुल्म की लहरें चीखती रही, सच खड़ा था सफीने में। वाह वाह वाह। समुंदर खामोश था लेकिन गहराई बोल उठी कि हिसाब लिखा हुआ है सब लहू के कुर्बानों पर। ना समझो ऐश की किश्ती हमेशा पार लगती है, कभी तूफान भी आता है रूर के सफीनों पर। तो मोहसिन नकवी की मुलाकातें ऐसे नहीं है, बहुत अहम मुलाकातें हैं। मोहसिन नकवी का काम जो है ना, वो इनको रातों की नींदें हराम हो गई। मुझे पता है ना इनके दोस्त के अंदर उनके परेशानी किस बात की है, वो बस आप देखे ना, यहाँ एक लड़ाई अपनी एक चलती रही, वो एक अपनी जगह बात है। डिसीजन मेकर जो है वो मोहसिन नकवी है। इस हुकूमत का आगे चलने का फैसला अगर किसी इंसान ने करना है तो उसका नाम मोहसिन नकवी है। आज से नहीं, फैसले देखें सारे रिकॉर्ड के ऊपर है। और ना परेशानी नहीं होना चाहिए हर एक को ना, परेशानी क्या बात है। मैंने तो आपके सामने कहा है, मैं फिर कह रहा हूं भाई 4 साल पूरे हो गए, मैं तारीख के झरोकों से बता रहा हूं आपको, तारीख के झरोकों से। और ये नोट कर लीजिएगा मेरी बात, वो जो आखिरी काम लेना था ना, अगर इतना ही था ना, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी बुरी लगती थी तो टीएलपी ने क्या किया, इतनी बड़ी मुनज़्ज़म जमात थी, उनके साथ क्या हुआ? ना खुलवाए मुंह मेरा, ना खुलवाए मुंह। ठीक है, मुझे शो क्लोज करना है अजहर भाई। 30 सेकंड राना साहब को दे दे, फिर 30 सेकंड इधर हमाद भाई को देते हैं। राना साहब बात खत्म कर। देखिए मुझे तो टाइम दिया ही नहीं आपने यार, मैं सिर्फ एक बात कर दूं। चलें, देखिए ऐसा तुर जाना है, तैयारी याद रखिएगा, फैसला मोहसिन नकवी ने करना है। या पीपल्स पार्टी किधर जाती है, सैयद सरदार ही करते हैं फैसले। बस वो जितना काम लेना था शहबाज शरीफ से काम ले लिया है, बस उनका घर जाके बैठे हैं, अल्लाह अल्लाह करें, या कोई शादी करने का इरादा है तो कोई शादी करें कोई। राना साहब 30 सेकंड्स। बस भाई देखें, सिंपल सा फार्मूला, 2 वजीर आजम में, एक प्राइम मिनिस्टर ओवरसीज जिसने बाहर सैरें करनी है, वो पाकिस्तान उसने आना ही नहीं है, वो यहाँ से लंदन चले गए, लंदन से अमेरिका। वो एक वजीर आजम ओवरसीज हैं नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, और एक वजीर आजम है पाकिस्तान, वो है मोहसिन नकवी, जिन्होंने पाकिस्तान में रह के पाकिस्तान के मामला देखने। 3 किलोमीटर बात है, मेरा ख्याल है दोस्तों को नहीं समझ आ रही। ठीक है, चले आपका पॉइंट आ गया जी। 30 सेकंड हमाद भाई कंक्लूड। देखिए मैं तो बहैसियत सहाफ़ी मैं तो उस्मान बुज़दार और मरियम को कंपेयर नहीं कर सकता। मैं तो ये बददियानती नहीं करूँगा। उस्मान बुज़दार ने जो तबाही मचाई थी पूरे पंजाब सूबे में, जो कुछ हुआ, जो इंतज़ामी तौर पर करप्शन के मामलात पर, मरियम के बाज़ मामलात पर हम तनकीद कर सकते हैं, यानी जहाज़ के हवाले से बात हुई, ठीक है, नहीं लेना चाहिए, मुआशी सूरत हाल मुल्क का ख़राब है, सूबे के अंदर बहुत सारे बच्चे, लाखों बच्चे स्कूलों से बाहर है, उस पर तवज्जो देनी चाहिए, ये हम कह सकते हैं। लेकिन हम मरियम और बुज़दार का तकाबुल नहीं कर सकते। एक बात ये कि कितनी बदकिस्मती है कि हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं मोहसिन नकवी के वंडर बॉय मामले को, यानी हमारी जमहूरियत कहाँ खड़ी है, उस शख्स ठीक है, ये जमहूरियत कहाँ खड़ी है ये सियासतदानों ने सोचना है सर। ये आप और मैं तो इस पर डेफिनेटली एक तबसरा कर सकते हैं, दे सकते हैं, लेकिन बिला आखिर ये जो डेमोक्रेट्स हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इनको ये सोचना है कि आज पाकिस्तान में जमहूरियत कहाँ खड़ी है। आज के प्रोग्राम से हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।